रहमानिर्रहीम। मोहतरम बुजुर्गों, मेरे अजीज साथियों और प्यारे प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज मेरा जी चाहता है कि मैं आपसे कुछ एजुकेशन की, तालीम की कुछ बात करूं। कभी कभी होता यह है कि जो चीजें लोग हमसे जानना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं, उन चीजों से हटके भी जो समाज की और हमारे आपके लिए सबसे जरूरी चीजें हैं, उनमें भी बात करते रहना चाहिए। बात इसलिए करते रहना चाहिए कि आपने जो जिम्मेदारियां हमको दी हैं, उन जिम्मेदारी में मेरा ये फर्ज भी बनता है कि हम आपसे गाहे बगाहे इन इश्यूज पे बात करते रहे। मेरे भाइयों, ये मुतअद्दिद बार मैं आप लोगों से कह चुका हूं कि तालीम के बिना हम आप सब अधूरे हैं। और तालीम का मामला यह है कि जो कौमें पढ़ती हैं वही आगे बढ़ती हैं। इसके लिए हमें आपको खुद भी देखना है। हमारे साथ में बहुत सी दुश्वारियां भी हैं। उन दुश्वारियों में हमारे अपनी जो लोग हैं वो, और जो हमें नहीं चाहते हैं कि हम आगे बढ़ें, हम पढ़ें। देखिए, हमारे साथ परेशानियां ये है कि अलग अलग तरह के लोग हमारे आपके बीच में रहते हैं। एक वो तबका है जो चाहता है कि हम तालीम ना हासिल करें और भेड़िए हमें इसी तरह नोचते रहें, इसलिए कि अगर आप पढ़ जाएंगे तो आप सवाल करने वाले बन जाएंगे। आप अगर एजुकेशन हासिल कर लेंगे तो आप एक एप्लीकेशन लिखने वाले बन जाएंगे और आप सवाल करने वाले बन जाएंगे। एक तबका वो है जो चाहता है कि हम इल्म ना हासिल करें ताकि हम उनकी कुर्सियां बिछाते रहें, उनकी दरी बिछाते रहें। दोस्तों, तालीम के बिना हमें कुछ हासिल नहीं होगा। हमारे नौजवानों को इस बात को पढ़ाया जाता है कि नहीं साहब, तालीम ना हासिल करो लेकिन शस्त्र लाइसेंस बनवा लो। जितनी होड़ शस्त्र लाइसेंस में रहती है, उतनी होड़ अगर हमारी एजुकेशन में लगे या दीगर चीजों में जितनी होड़ रहती है, अगर हम उतना वक्त, उतना कंसंट्रेट अगर हम तालीम पे करें, एजुकेशन हासिल करने के लिए करें। देखिए, बंदूक से हम बंदूक उठा करके मेन स्ट्रीम में दाखिल नहीं हो सकते। मेन स्ट्रीम में हमें कलम उठा के ही चलना पड़ेगा। मेन स्ट्रीम में जाने के लिए हमें कलम की ताकत को दिखाना पड़ेगा। और ये जो हमारे इर्द गिर्द एक माहौल बना हुआ है, उसको हमें तोड़ के आगे बढ़ना है। एक जंजीर बना दी गई है जिसमें हमें चारों तरफ से जकड़ दिया गया है कि हम किसी तरह भी तालीम से दूर रहें। आप तालीम से दूर रहेंगे तो नौकरी नहीं कर पाएंगे। आप तालीम से दूर रहेंगे तो आपको कोई सरकारी अच्छी नौकरी नहीं मिलेगी। आप तालीम से दूर रहेंगे तो आईएएस, आईपीएस, डॉक्टर, इंजीनियर नहीं बन पाएंगे। यानी कि हम मेन स्ट्रीम में नहीं जा पाएंगे। और इसी का फायदा जो हमारे तथाकथित लोग हैं वो उठाते हैं और उसके बाद हमको भेड़ियों के आगे डाल देते हैं कि भेड़िए हमें नोचे और उसके बाद हम जेल जाए, हम पे मुकदमे लिखे, हमारे साथ सारी चीजें। मेरे भाइयों, हमें कलम उठा करके, कलम के सहारे मेन स्ट्रीम में दाखिल होना है। अगर आपके पास इल्म की ताकत है तो आप 1 से 4, 4 से 8, 8 से 10 लोगों की मदद कर सकते हैं। और इसी से कौमें तरक्की करती हैं। कौम की तरक्की बगैर एजुकेशन के नहीं हो सकती। हमारी आपकी तरक्की बगैर एजुकेशन के नहीं हो सकती। दोस्तों, साहबा एक्शन कमेटी इस मसले को बहुत सीरियस लेकर के
اس لائن پر کام کر رہی ہے اور یہ چاہتی ہے. اسی سلسلے میں میں نے متعدد بار مشورہ کیا لوگوں سے اور ایک آپ حضرات کے سامنے ایک مشورہ رکھ رہا ہوں. شاید میری بات اچھی لگے آپ کو. اگر اچھی لگے تو اپنے اپنے علاقے میں اس کو شروع کرا دیجیے. اس لیے کہ آپ کے پاس کوئی ایسا نہیں آئے گا کہنے کے لیے کہ آپ ایجوکیشن حاصل کیجئے, آپ تعلیم حاصل کر کے آگے بڑھیے. میرے جیسے کم پڑھے لکھے آدمی کی ایک بات سمجھ میں آتی ہے, وہ آپ کی عدالت میں رکھ رہا ہوں کہ شاید میری بات آپ سب کو سمجھ میں آئے اور اس پہ کام شروع ہو جائے. میں نے یہ سوچا, اپنے ساتھیوں سے مشورہ بھی کیا, پڑھا بھی اور اس کو سمجھنے کی کوشش کی کہ اگر علاقے میں, ہر علاقے میں, ہر محلے میں ایک مسجد بڑی ہوتی. دیکھیے, ایجوکیشن سے مسجد سے ایجوکیشن کو جوڑنا. ایک بڑی مسجد ہے, ایک غلہ ہر مسجدوں میں چلتا ہے جمعے کی نماز میں. ایک غلہ الگ سے چلائے مسجد کے ذمہ داران, اور وہ غلہ اس بات کے لیے چلے کہ اس میں 2 روپے, 4 روپے, 10 روپے, 20 روپے جو لوگ دیں وہ قوم اور ملت کی تعلیم کے لیے اس کا استعمال کیا. اگر ہم نے, آپ نے اس بات پر غور کر لیا اور اس پہ عمل شروع کر دیا تو اب مسجد سے آپ ڈاکٹر بنائیں گے, مسجد سے آپ آئی ایس بنائیں گے, مسجد سے آپ آئی پی ایس بنائیں گے, مسجد سے آپ پی سی ایس بنائیں گے, مسجد سے آپ انجینئر بنائیں گے اس پیسے سے. پھر اپنے یہاں محلے میں دیکھ لیا کہ جو غریب کمزور بچہ ہے یا بچی ہے وہ تعلیم حاصل کرنا چاہتی ہے, آگے بڑھنا چاہتا ہے, تو مسجد انتظامیہ, مسجد کی کمیٹی اس کی فیس کرتا ہے. یہ ایک میرا ناقص مشورہ ہے اور میں امید کرتا ہوں کہ جس سنجیدگی سے صحابہ ایکشن کمیٹی کے لوگ ہماری بات کو سنتے ہیں, میں یہ نہیں کہتا کہ سارے لوگ اس پہ عمل کر لیں, لیکن 2, 4, 5 محلوں میں شروع ہوگا تو انشاءاللہ یہ میسج آگے بڑھتا جائے گا. میرے بھائیوں, صحابہ ایکشن کمیٹی اسی طرح کے کام کر رہی ہے. اسی سلسلے میں آپ حضرات کو معلوم ہے کہ صحابہ ایکشن کمیٹی نے بچوں کا اسلامک کوئز مقابلہ جو چل رہا تھا, ختم, پہلا مرحلہ مکمل ہو گیا. دوسرے مرحلے کے لیے انشاءاللہ 15 مارچ سے بچوں کو جو 10 سوالات آفس میں بلا کے سنے جانا ہے وہ سنے جائیں گے. اس کے بعد 28 مارچ کو اس کے انعامات تقسیم کیے جائیں گے. انشاءاللہ ہماری کوشش یہ ہے کہ اس انعامی پروگرام جو ہوگا اس کو سنی انٹر کالج میں کیا جائے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ آ جائیں اور سمجھیں. صحابہ ایکشن کمیٹی کا اس سلسلے میں دوسرا پروگرام ہے. آگے کے پروگرام صحابہ ایکشن کمیٹی کے جو ہیں وہ بھی انشاءاللہ اسی طرح جاری رہیں گے. جو صحابہ ایکشن کمیٹی لوگوں کی مدد کے لیے, غریبوں کے گھر راشن پہنچانے کے لیے, غریبوں کی ایجوکیشن کے لیے, غریب بچیوں کی شادی کے لیے اس طرح کے کام کر رہی ہے, آپ حضرات سے سب سے دعا ہے, یہ درخواست ہے میری کہ آپ حضرات دعا کریں ہمارے اور ان سب کے لیے کہ اللہ تعالیٰ اسی طرح کے کام صحابہ ایکشن کمیٹی سے لیتا رہے. انہی باتوں کے ساتھ اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. خدا حافظ.